शोहर ने नाहक मुझे तलाक दे दी। मेरा कोई कसूर नहीं था। शोहर ने मुझे छोड़कर किसी ऐसी औरत से शादी कर ली जिसका पहले ही एक बच्चा है, या शोहर ने मुझसे दूसरी शादी की और फिर मुझे अपनी पहली बीवी के कहने पे फेंक दिया, छोड़ दिया। मेरा क्या कसूर था या मेरा क्या कसूर है, मुझे बताएं। ये कसूर आपका ही है। चाहे आपको ये बातें कड़वी लगें, जहर लगें, नमकीन लगें, ये वो बातें नहीं है कि यहाँ जहाँ आपको शुगर कोट करके मैं आपको वो चीज़ें कहूँगी कि आप लोग समझें कि हाँ मेरे दिल को तसल्ली होगी। नहीं, मैं आपसे सच बोलूँगी, क्योंकि मेरी फील्ड में 90 to 95% लोग आप लोगों से पैसे लेके आपकी ही पसंद की बातें आपसे करते हैं, लेकिन सच हर इंसान के अंदर ना इतनी हिम्मत है, ना इतनी ताकत है, ना ही इतनी आप कह लें कि बहादुरी है कि वो सच लोगों को जैसा सच है वैसा बता सके। सच सुनने के लिए तैयार हैं तो सुने। आपकी मजबूरी या आपकी गलती आपकी कमजोरी है, आपका कमजोर होना है। इस दुनिया का सबसे बड़ा गुनाह, सबसे बड़ी कमजोरी या सबसे बड़ी तकलीफ, सबसे बड़ी अजियत सही या गलत होना नहीं है, कमज़ोर होना है। क्योंकि जो इंसान कमज़ोर होता है उसके ऊपर वो जुल्म हो जाते हैं जो उसकी रूह भी तसव्वुर नहीं कर सकती। ये आपका कसूर है कि आप कमज़ोर थीं या आप कमज़ोर हैं, अपनी रूह में, अपने वजूद में, अपने वसाइल में, अपने फाइनेंसेस में, अपने माइंड में। आपकी कोई भी चीज़ मैं उठा के देख लूँगी तो आप कमज़ोर होंगी। अगर आपके पास उस सिचुएशन में, देखें, फैसला कोई भी करना है, ये अच्छी बात है कि चीज़ों को एक दफ़ा निपटा लेना चाहिए, ये बात बिल्कुल गलत नहीं है, लेकिन अगर आपने सांप के बिल में हाथ डालना है तो सोच समझ के काम करना है। या अगर आपने किसी उजड़े हुए घर को संवारना है या दोबारा बनाना है तो अगले इंसान का मिजाज देख के, हालात और वाक़यात को देख के, ये देख के कि एनर्जी आपके फेवर में है या नहीं, इस वक्त ये चीज़ आपको करनी चाहिए या नहीं, उस इंसान का मिजाज इस वक्त ऐसा है, उसको इस वक्त इस चीज़ की ज़रूरत है, उसके मुताबिक अपने आप को ढाल के एक्शन लेने की ज़रूरत है। ये नहीं कि बस मुंह उठाया, इमोशनल हो गए और 1 2 3 4 बातें कर ली और ख़त्म। नहीं, इस तरह चीज़ें बिगड़ जाती हैं। जो मर्द होते हैं वो माइंड की गेम खेलते हैं, वो पेशेंस की गेम खेलते हैं, वो डिले की गेम खेलते हैं, वो वेट की गेम खेलते हैं। जबकि औरतें अपनी नासमझी में या अपने सीधेपन में या अपने भोलेपन में या अपनी सादगी में या अपनी सच्चाई में बेवकूफ़, मेरा ख्याल है इस केसेस में जो लोग दूसरों को धोखा देते हैं मोस्टली वो मैन ही होते हैं, वो बेवकूफ़ हैं। औरतों को मैं बेवकूफ़ कभी भी नहीं समझती, अनलेस कुछ एक्सेप्शंस हों तो। एनीवे, देखें, मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम जिस सिस्टम में रहते हैं, ये सिस्टम ऐसा बना हुआ है, ये सिस्टम हमारे अगेंस्ट काम भी कर रहा होता है और फेवर में भी कर रहा होता है। और मोस्टली जो केसेस हैं जिसमें फीमेल्स या एक्स हस्बैंड्स अपने पार्टनर्स के साथ दोबारा रिकनेक्ट होने की कोशिश करते हैं, वो उस वक्त में करते हैं, आप कह लें मैट्रिक्स का सिस्टम इस तरह का है कि वो उस वक्त में सारा कुछ होता है जब एनर्जी ऑपोजिट होती है या नेगेटिव होती है। उनको इस बात का नहीं पता होता और ये चीज़ उनके लिए बैकफायर कर जाती है। कोई भी फैसला लेने से पहले आपको प्रॉपर प्लानिंग की, सही नॉलेज की, सही गाइडेंस की ज़रूरत है। अगर आप फाइनेंशियली स्ट्रांग हो, आप मुझे बताएं, कोई इंसान आपके ऊपर जुल्म कर सकता है? कोई इंसान आपको तकलीफ देते हुए 10,000 दफ़ा सोचेगा। अगर आप मेंटली स्ट्रांग हो, कोई इंसान आपको डैमेज कर सकता है? कोई इंसान आपके साथ दिमागी गेम खेल सकता है? नहीं। आप कमज़ोर थीं, आप बेबस थीं, आप मजबूर थीं अपने प्यार में, जो भी थीं। ये आपका गुनाह है कि आप कमज़ोर थीं। कमज़ोर होना इस दुनिया में इंसाफ नहीं है। इस दुनिया में इंसाफ लोगों के मुंह में हाथ डालकर खींचना पड़ता है, निकालना पड़ता है।
लड़ना पड़ता है इंसाफ के लिए। इस दुनिया में जो खरगोश की तरह या कबूतर की तरह सीधा साधा भोला भाला कॉम्प्रोमाइज करने वाला जैसे ईमान है, उसको लोग निगल जाते हैं, नोच लेते हैं, इतना यूज करते हैं जितनी उसकी जरूरत होती है, उसके बाद उसको उठा के साइड पे फेंक देते हैं। ये आपकी कमजोरी है, ये आपकी गलती है, ये आपका कसूर है मेन। सेकंड, आपका कसूर ये है कि आपका कार्मा है, आपके लिए लेसन है कोई। जाहिर है आपकी छोटी सी जो भी आपका कमेंट है या छोटी सी चीज़ है, उससे मैं आपको बहुत ज़्यादा कुछ नहीं बता सकती। अगेन हर चीज़ को डिटेल में देखना पड़ता है, इसीलिए आप लोगों की मैं डेट ऑफ बर्थ और नेम और हर चीज़ मंगवाती हूँ, ताकि मैं एक थॉरो मेरे सामने एक पिक्चर आ जाए, फिर उस पिक्चर की बेसिस पे मैं आपको बताऊं, अच्छा इस इंसान की यहाँ पे कमज़ोरी है या इसका ये वीक पॉइंट है, इस वक्त ये इस फेज से गुजर रहा है मेंटली, अगर इसको इस तरह से बात की जाएगी, इसको इस तरह से हम हिट करेंगे तो ये चीज़ आपके लिए ज़्यादा फ़ायदा दे जाएगी, या ये वक्त अभी आपके लिए अच्छा नहीं है, ज़रा ठहर जाएं। ये चीज़ें नॉलेज से आती हैं। आप लोगों ने खुद अपने लिए जो है ना उठना है, और ये कहना कि वो खुश है, देखिए मेरी बात सुने, मैं आज से पता नहीं कितने साल पहले, बहुत साल पहले मैं छोटी थी, तब मैं पाकिस्तान के एक सेलिब्रिटी हैं, उस ज़माने में फेमस हुआ तब करते थे, डॉक्टर यासीन, वो भी कोई एस्ट्रोलॉजर थे या कुछ थे, उनसे मेरी मुलाकात हुई थी। उन्होंने मुझे बताया था कि बच्ची आपकी ज़िंदगी में बहुत मर्द आएंगे, लेकिन सब मर्द जो है मर्द नहीं होते। तो ये आपने ध्यान रखना है कि जो मर्द आपकी ज़िंदगी में आए, जिसको आप अपना हिस्सा बनाएं, वो वाकई मर्द हो। तो मुझे समझ नहीं आई थी उनकी बात की, मैं छोटी थी, मैंने कहा ये पता नहीं क्या कह रहे हैं, लेकिन अब नज़र आता है असल मर्द वो है जो अपने घर को बना सके, रख सके, संवार सके, अपनी बीवी को इज्जत दे सके, उसके साथ लॉयल रह सके। सबसे बड़ी चीज़ ये है, उसको उसके हकूक दे सके, जितना भी कमाता है उसमें से कुछ दे सके, इमोशनली उसके लिए अवेलेबल हो, हर तरह से फिजिकली उसके लिए अवेलेबल हो। उस औरत को पता हो कि ये मेरी सेफ जगह है, ना कि ये मर्द होता है कि बस जी जरा सा कुछ हुआ, इधर से एक को छोड़ा अगले जाके, ये कैसा मर्द है ये, क्या मैं बोलूं, गैरत किधर गई है आप लोगों की जो आप दूसरों के बच्चे पालने लग गए हैं। यहाँ वेस्ट में ऐसे लोगों को सिंप कहा जाता है, जो अपने घरों को छोड़ के, अपना आपका बसता बसता घर है, हंसते बसते सारा कुछ है, आप उसको छोड़ के दूसरों को बच्चों को पाल रहे हैं। इसको बीटा मेल्स कहा जाता है यहाँ वेस्ट में। एक अल्फा मेल होता है, अल्फा मेल वो होता है जो प्रोवाइडर होता है, सारा कुछ करता है, अपनी फैमिली के लिए लड़ता है, प्रोटेक्ट करता है अपनी वाइफ को, उसकी वाइफ स्टे एट होम होती है। और एक बीटा मेल होता है जो कि जी ऐसी लड़की से शादी करता है, या तो जिसके पहले ही बच्चे होते हैं मुख्तलिफ मर्दों से, या फिर जो है उसके अंदर जो है बीटा मेल के अंदर आप नोटिस करेंगे उसमें जनाना आते होंगी, वो पिंक कलर की शर्ट्स पहनता होगा, वो उसके शौक, अगर आप उसके साथ आपका पार्टनर था, आप इंटीमेट रही होंगी, तो उसके शौक भी जो हैं जनाना किस्म के होंगे। और इवन एवरीडे लाइफ में भी उसके अंदर नाज और नखरा होगा जैसे औरतों के अंदर होता है। सो ये बीटा मेल है। और ये कहना कि वो खुश, मेरा क्या कसूर था, पूरी कहानी मैं कैसे कह सकती हूँ आपको जब तक मैं कुछ देख ना लूँ, लेकिन ये मैं आपको लिख के देने के लिए तैयार हूँ। मर्द जब किसी औरत को तलाक देता है ना, तो वो पहले बड़ा अकड़ता है कि मेरे पास ये राइट है, मैं ये कर सकता हूँ, और अपने घमंड में घूमता है। और लेकिन मैंने जैसे कहा ना कि ये एक पहिया है कार्मा का, ये चक्की है, ये चलना शुरू हो जाती है जिस वक्त समझें कि आप बर्बाद हुए हैं या आपका बुरा टाइम शुरू हुआ है, ठीक है, आप उसी वक्त समझें कि दूसरे टाइम का अच्छा वक्त ख़त्म होने का वक्त आ गया है। आपका गम आहिस्ता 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 ट्रैवल करके दूसरी तरफ जाएगा, और आपकी खुशी जो गई हुई थी वो आपकी तरफ आहिस्ता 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 वापस आएगी। लेकिन ये चीज़ें ऑटोमेटिक नहीं होती हैं, ये ऐसे नहीं होती हैं कि मैं बस बैठ जाऊं और मैं सब्र करने लग जाऊं और मैं बस कुछ ना करूं और मैं यादों में रहूं किसी की, या मैं प्रैक्टिकल कोई स्टेप ना लूं। ऐसे नहीं होता।
محنت کرنی پڑتی ہے ہر چیز کے لیے. زندگی میں مشکلیں آتی اس لیے ہیں تاکہ آپ اس سے کچھ سیکھیں. اس لیے نہیں آتی کہ ہم اپنا سب کچھ ہار کے بس بیٹھ جائیں کسی کے لیے. میرے پاس پوری دنیا سے کلائنٹس ہیں، مختلف ملکوں سے، اور اس میں جو سب سے زیادہ آپ کہہ لیں کہ ٹربلڈ یا برے حال میں رہنے والے لوگ ہیں وہ ایشیا کے لوگ ہیں، خصوصی پاکستان کے، انڈیا کے. کیونکہ ان لوگوں کو آپ نوٹس کریں گے کہ آپ سے ایک ایک گھنٹہ آپ کے سامنے اپنے مسئلے پہ روئیں گے، باتیں کریں گے، لیکن جس وقت ایکشن لینے کی یا سولوشن کرنے کی بات آئے گی اس وقت یہ ایسے پلٹ جائیں گے اپنے پیروں پہ جیسے چڑیل جو ہے نا اس کے پاؤں الٹے ہو جاتے ہیں. یہ میں کرٹیسائز نہیں کر رہی، ہر انسان کا ٹھیک ہے، اپنا وقت ہے، اپنے وسائل ہیں، سب کچھ ہے، لیکن پاکستان انڈیا کے لوگوں میں یہ چیز بہت کم ہے. لیکن ویسٹ کی اگر آپ عورتیں دیکھتے ہیں، یہاں کے جو گوریاں ہیں ان کو اگر آپ نوٹس کریں، وہ فوری طور پہ ایکشن کی طرف آتی ہیں، وہ بہت زیادہ پرابلمز اور ان چیزوں کے اندر نہیں رہتی. کسی بھی چیز سے نکلنا، یا پہلی بات یہ کہ اگر آپ کی لائف میں کوئی ٹریجڈی ہوئی ہے اس کو سمجھیں کہ یہ ٹریجڈی ہوئی کیوں ہے، کیا ریزن تھی. کیا اس کی ریزن ابھی والا آپ کا وجود ہے وہ تھی، آپ کے ماں باپ کا کچھ کرم تھا، آپ کے باپ دادا کا کچھ تھا، یا کیا تھا ایسا، یا آپ کے لیے اس آزمائش آپ کا پارٹنر کارمک تھا، یا آپ کے لیے اس آزمائش میں کیا لیسن تھا، کیا چیز تھی ایسی. کیا کوئی اسپریچول اٹیک تھا، کیا کوئی میجک اٹیک تھا. کیونکہ ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں اتنی کامن ہیں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہاں ان کو ڈپریشن ہے، ان کو انگزائٹی ہے، ان کے جو ہے نا کاروبار میں ویسے ہی رزق میں تنگی ہے، اور ان کو اتنا سا بھی پتہ نہیں ہوتا کہ ان کے اوپر یہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، اتنا سا بھی. چیزوں کو سب سے پہلے انڈرسٹینڈ کریں. جب آپ کسی چیز کو انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں نا کہ اچھا یہ وجہ تھی، اچھا یہ ہو رہا ہے، تو آپ کو سینس آنے لگ جاتی ہے کہ اچھا یہ اس لیے ہوا ہے، اس کے لیے یہ ہونا چاہیے. ونس آپ کو سمجھ آ جائے کہ ایک انسان کا ایسا رویہ آپ کے ساتھ کیوں ہے، آپ طاقتور بن جاتے ہیں. یا تو آپ اس کو وہاں ہٹ کرتے ہیں جہاں اس کو سب سے زیادہ پین ہوتی ہے، یا پھر آپ اس چیز کو یوز کرتے ہیں اپنے فیور میں. یہ نالج ہے اگین، اور ہر چیز کے لیے دیکھیں محنت کرنی پڑتی ہے. میں اگر آج آپ کے سامنے ایسے بیٹھ کے یہ نالج، یہ تمام چیزیں، یہ باتیں کر رہی ہوں، مجھے کسی نے آ کے فری میں کچھ نہیں دیا، یا میں کوئی اتنی آپ کہیں کہ میں ایسے ماحول میں نہیں تھی جہاں پہ سارے لوگ اسپریچویلٹی اور ان چیزوں کی نہیں کرتے تھے، یا میں ایسی جگہ پہ نہیں تھی کہ جہاں سے میں نے نالج فزیکلی ان لوگوں سے ملا ہو. نہیں، میں نے دنیا کے کتنے ملکوں کے لوگوں سے رابطہ کیا ہے، ڈفرینٹ شیپس میں، ڈفرینٹ فارمز میں. ان کی کرنسیز مجھ سے زیادہ ڈبل ٹرپل ان کی کرنسی ہوتی تھی. میں نے وہ پے کر کے، چاہے میری پاکٹ پہ جتنا بھی برڈن آیا، میں نے وہ پے کر کے اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش کی ہے، کر کے گریجولی تب کر کے میں ادھر آپ کو جو نظر آتی ہوں وہ ہوں. ابھی بھی میں اپنی ذات کو امپروو کرتی ہوں. میں نہیں سمجھتی کہ میں پرفیکٹ ہوں، لیکن بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ میں سے زیادہ تر لوگ باتیں کر لیں گے، کمپلین کر لیں گے، رو لیں گے، دھو لیں گے، کچھ کرنے کی باری آئے گی تو ٹھس. تو پھر یہ حال ہوتا ہے. اس لیے آپ لوگ اس حالوں میں ہیں. اگر آپ ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہیں جن کو سمجھ آیا کہ اچھا بھائی ٹھیک ہے یہ چیز غلط ہوئی ہے، اور آپ کا دماغ کرتا ہے کہ ہاں بھائی مجھے اس چیز سے آگے بڑھ جانا چاہیے، یا مجھے نکلنا چاہیے اپنی زندگی میں، ایکشنز لیں. جتنی آپ کی کیپیسٹی ہے اس کے مطابق ایکشنز لینا شروع کریں ڈیلی بیسس پہ. اپنا دھیان اس چیز سے نکال دیں کہ وہ خوش ہے، وہ خوش نہیں ہے. مرد بڑے جھوٹے اور فیک ہوتے ہیں، اسپیشلی ایسے لوگ، ایسے مرد جنہوں نے اپنی بیویوں کو دھوکے دیے ہوتے ہیں اور ناجائز طلاقیں دی ہوتی ہیں. آپ نے اس کو رابطہ کیا ہے، وہ آگے سے کہتی ہیں کہ میں نے ایکس کو رابطہ کیا، اور ایکس جو ہے بڑا آگے سے جو ہے مغرور بن رہا تھا، اور یہ وہ کس بات کا مغرور کہ وہ کسی اور کے بچے کا باپ بن گیا، کہ اس کی جو بیوی ہے اس کے پاس کوئی اور بچہ ہے اور وہ اس کا باپ بنا ہوا ہے. کوئی غیرت مند انسان ایسی چیزیں برداشت کرتا ہے؟ اگر کوئی ہو غیرت مند تو میں ایک مرد ہوں، میں تو نہ برداشت کروں.
मैं तो कहूँगी कि मेरी बीवी है तो मेरे बच्चे हों, मैं किसी और के बच्चे क्यों पालूं? ये दिमाग ख़राब है और कोई बात नहीं है। दूसरों पे फोकस करना छोड़ें। फलाना खुश है, मैं नहीं खुश, मेरे साथ जुल्म हुआ है, बिल्कुल हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है। मगर आपने अपने जुल्म के लिए क्या ऐसा किया है कि दुनिया को पता चले कि आपके साथ दोबारा जुल्म नहीं होना चाहिए या आपको कमज़ोर नहीं समझना चाहिए? एक्शन लें। हमेशा इस खाई में और इस गार में ना रहें जिसमें आपको फेंकने की कोशिश की गई है। और अपनी ज़िंदगी से, ये सब लोगों के लिए मैसेज है, फजूल और घटिया और यूज़लेस लोगों को बाहर निकाल के फेंकें। यूज़लेस लोग वो लोग हैं, वो आपके दोस्त भी हो सकते हैं, आपके रिश्तेदार भी हो सकते हैं, आपका खून का रिश्ता भी हो सकता है, और भी कोई, आई डोंट नो, क्लाइंट्स हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं, जो आपसे इतनी लंबी बातें करेंगे, ठीक है? और जिस वक्त आपकी बारी आएगी कि आप उनसे कोई हेल्प लें या आप उनसे कोई फ़ायदा लें, उस वक्त वो ऐसे ठुस हो जाएंगे, या उस वक्त जो है ना वो ध्यान ही नहीं देंगे, या वो आपको हमेशा जो है ना ब्लैकमेल करके, अगर आप इमोशनल हैं या एम्पैथेटिक है जैसे मैं हूँ, तो आपको कोशिश करेंगे कि आपको अपने गम गुम सुना के किसी तरह जो है ना आपसे कुछ फ्री ले लें, या फिर जो है ना बस हर दफ़ा आपको गम सुना के तो आपसे मशवरे ले लें, और बस जब आपकी बारी आए कुछ करने की तो अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। तो ऐसे ऐसे जो है ना लोग आपकी ज़िंदगी में अगर मौजूद हैं, जो आपको लगता है किसी भी कैपेसिटी में आपको यूज़ कर रहे हैं, आपको अब्यूज़ कर रहे हैं, आपको वो इज़्ज़त या वो मुकाम नहीं दे रहे जो आप डिज़र्व करते हैं, उनको अपनी ज़िंदगी से फेंक दें बाहर। कूड़े से भी बदतर हैं वैसे लोग। वो सिर्फ आपको जो है ना आपका दिमाग, आपका वजूद, आपकी एनर्जी खा रहे हैं, आपको पता भी नहीं है। ये यूज़लेस लोग हैं। इनको आइडेंटिफाई करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि जब अगली दफ़ा वो आपके पास अपना रोना लेकर आए तो आप उनसे कुछ मांग लें, फिर देखें। इतना ही काफ़ी है। अपने लिए स्टैंड लेना सीखें। मैं आज थोड़ी शाम को एक पास में शॉप है, टर्किश शॉप, वहाँ पे गई। उन्होंने मुझे कुछ स्वीट्स थी, उसने मुझे बहुत बड़ा बॉक्स दे दिया स्वीट्स का। मैं घर ले आई और मैंने सोचा ये तो ज़ाया जाएंगी, ये तो बहुत ज़्यादा है, और मुझे बुरा फील हो रहा था। तो पहले मैंने सोचा मैं अपने फ्रेंड को कॉल करके उससे पूछती हूँ कि क्या करना चाहिए। फिर मैंने सोचा जितना वो जो है ना अमीर टाइप है, उसने कहना कि रहने दो, कुछ भी नहीं होता। बट मैंने कहा नहीं, मुझे फील नहीं अच्छा हो रहा। मैं उस शॉप पे वापस गई। मैंने उस चीज़ को, स्वीट्स हालांकि ओपन होती हैं, उसको वापस नहीं करते। मैंने उसको जाके सारा कुछ बताया, उसको मैंने शो किया, उसने वापस किया। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं शो करना चाह रही हूँ कि मैं स्वीट्स वापस कर सकती हूँ, नहीं। इसका मतलब ये है कि मैं अपनी ज़ात को या मैं अपनी थॉट्स को रिस्पेक्ट देती हूँ। जो मुझे जेन्युइनली फील होता है मैं वो करती हूँ। ये मेरी ज़िंदगी है, ये मैंने अपनी मर्जी से जीनी है। मैं कल को जब अपने डेथ बेड पे होंगी या मैं मर चुकी होंगी तो मैं मुड़ के ऐसे नहीं देखूंगी, तो मैं कहूँगी काश मैंने फलाने की बात ना सुनी होती, तो मैंने अपनी ज़िंदगी ऐसे गुजारी होती। आपको पता है इस दुनिया को, क्योंकि हम स्पिरिचुअल वर्ल्ड को, स्पिरिचुअल हीलर्स हम लोग एक्सेस कर सकते हैं, रूहों से बातचीत कर सकते हैं। उस तरफ जो लोग मर चुके होते हैं उनका सबसे बड़ा रिग्रेट ये होता है कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मिशन नहीं पूरा किया, अपनी ज़िंदगी अपने टर्म्स पे नहीं गुजारी। हर रूह यहाँ पे मकसद लेकर आई है। तो मैं मर जाऊंगी, मैं अकेले रह लूंगी, मैं कुछ भी कर लूंगी, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी को किसी और के कहने पे नहीं गुजारूंगी। मैं वो करूंगी जो मेरा दिल करता है, जो मुझे लगता है सही है, चाहे मुझे दुनिया कोई कुछ मर्जी करे। मुझे पता है मेरे अंदर सच है, मुझे पता है मेरी आवाज़ में असर है, मुझे पता है जो मैं कहती हूँ मैं दिल से कहती हूँ। मैं यहाँ कोई स्क्रिप्ट्स लिख के नहीं आती और लोगों की तरह, ना मैं कोई डिसाइड करके आती हूँ आज का ये टॉपिक होगा। मुझे जो एक इंट्यूशन, एक मैसेज रिसीव होता है, वही चीज़ें मैं आप लोगों से कहती हूँ। सो आप फीमेल हैं या मेल हैं, अपने आप को स्ट्रांग बनाना सीखें। ये इतना भी ना सोचें कि कोई आप पे रहम करेगा। लोग आपको नोच नोच के खा जाएंगे। आपकी हड्डियों का बारबेक्यू भी बन रहा होगा ना, तो उस पे भी वो कीड़े निकालेंगे। और बेरहम इंसान से रहम की तवक्को करना छोड़ दें। अगर आप वाकई जेन्युइनली समझते हैं कि आपके केस में ज्यादती हुई है या आपके साथ गलत किया गया है या इस तरह से नहीं होना चाहिए था, तो फिर किसी इंसान की रहनुमाई लें।
جو آپ کو صحیح غلط کو غلط بتائے، اس کے مطابق ایکشن لیں. اگر آپ نے کسی سے پیچ اپ بھی کرنا ہے یا کسی کے آپ نے کچھ اگینسٹ بھی کرنا ہے، کچھ بھی ہے، پہلے سمجھ لیں کہ آپ کدھر کھڑے ہیں اسپرچل ورلڈ میں اور وہ کدھر کھڑا ہے. اس کے بعد اس کو کہتے ہیں نا، جنگ کے لیے بھی پلاننگ چاہیے ہوتی ہے. امن ہو یا جنگ ہو، ہر چیز کو پلاننگ چاہیے. ہر چیز پلاننگ سے کریں. اگلا انسان آپ کے ساتھ ایسے ہی نہیں کھیل کے گیا، بڑی پلاننگ سے کھیل کے گیا. ایسے ہی تو نہیں کسی کو بیوی بنا لیا جاتا اور پھینک دیا جاتا ہے. اپنے آپ کو مضبوط بنائیں فائنینشلی. کمزوری سے نکلیں، کمزور مائنڈ سیٹ سے نکلیں، ان چیزوں سے نکلیں. یہ چیزیں آسان نہیں ہیں. مجھے پتہ ہے میں آپ سے جو باتیں کرتی ہوں یہ آسان باتیں نہیں ہیں، یہ بڑی مشکل چیزیں ہیں. اور مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ میرا لہجہ سخت ہے، پر میں کیا کروں. مجھے آپ لوگوں کی تکلیف اور لوگوں کے میسیجز، میرے کلائنٹس کی ریڈنگز میرے اندر زہر بھر دیتی ہیں. یہ چیزیں میں شاید خود آپ کی جگہ پہ نہیں ہوں، پر میرا دل روتا ہے. میں نے فری ریڈنگ کرنی تھی، آپ کو پتہ ہے 28 کو میں نے رکھا تھا. میں نے جس کلائنٹ کی فری ریڈنگ کی اس کی سچویشن ایسی تھی کہ وہ سن کے کتنا دن میں جو ہے ڈسٹرب رہی. اب میں سوچ رہی ہوں کہ میں فری ریڈنگ نہیں کروں 28 کو، کہ ٹو مچ ہے، نہیں برداشت ہوتا. کیا کریں، انسان ہوں، اسپرچل ہیلر ہوں، نہیں دیکھا جاتا کسی کا غم، اپنے اوپر غم محسوس ہوتا ہے اس انسان کا. سو آج میری ویڈیو دیکھتے ہوئے اپنے آپ سے کمٹمنٹ کریں، وعدہ کریں. آج کے بعد چاہے آپ عورت ہیں یا مرد ہیں، آپ ویک نہیں رہیں گے. آپ کو جو بھی کرنا پڑے اسٹرانگ بننے کے لیے، چاہے وہ کسی اسکول میں جاب ہے، چاہے وہ جھاڑو لگانا ہے، چاہے وہ کچھ بھی ہے، آئی ڈونٹ کیئر. آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے. آپ اس دنیا کو دکھائیں گے کہ یہ آپ کی ورتھ نہیں تھی جو آپ کو بنانے کی کوشش کی گئی. آپ اس دنیا کے لیے مثال بنیں گے. آپ اپنے غم کو، آپ کے اوپر جو قہر ڈھائے گئے ہیں، ان سے آپ جنت بنائیں گے لوگوں کے لیے. ایسی جنت لوگ آپ کو یاد کریں گے آپ کے مرنے کے بعد بھی. اپنے اندر ہمت پیدا کریں. آج اپنے ساتھ عہد کریں. بہت ہو گیا، بہت سہ لیا، بہت برداشت کر لیا، بہت کچھ کر لیا، بس اور نہیں. جس نے ساتھ دینا ہے دے، جس نے نہیں دینا اچھی بات جائے. یہ دنیا میں اور آپ اس لیے نہیں آئے کہ ہم جو ہے دن رات ہم روتے رہیں، چیختے رہیں، دوسروں سے ہمارا سلوک برا ہوتا رہے اور ہم کوڑتے رہیں. نہیں، ہم اس دنیا میں جینے آئے ہیں، خوش رہنے آئے ہیں، پیار کرنے آئے ہیں، اچھے رشتے بنانے آئے ہیں. ایک رشتہ کام نہیں کرتا، بھاڑ میں جائے. ہر سوراخ میں اگر ہاتھ آپ نے ڈالا ہے، آپ کو نہیں پتا تھا، آپ کے پاس ٹولز نہیں تھے، سانپ نے ڈس لیا، تو کیا آپ کسی سوراخ میں ہاتھ ڈالنا چھوڑ دیں گے یا آپ کسی باغ میں جانا چھوڑ دیں گے؟ نہیں. اپنے آپ کو ہیل کریں. اگر آپ کے ساتھ اتنی بڑی ٹریجڈی ہو گئی ہے، آپ کو کوئی دھوکہ دے گیا ہے، کوئی آپ سے شادی کی کمٹمنٹ کر کے چلا گیا ہے، کوئی آپ کی منگنی ٹوٹ گئی ہے، جو کچھ مرضی ہو گیا ہے، اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو ہیل کرنا ہے. دوبارہ سے اپنے دل کو ہیل کر کے آپ نے لو کے لیے کھولنا ہے. اور جس خوشی کی آپ مستحق ہیں، اگر آپ جینوئنلی اچھے انسان ہیں، یہ میں آپ سے پرومس کرتی ہوں، آپ کو آپ کی خوشی ملے گی. اور ایسے ملے گی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے. آپ کہیں گے کہ یہ تو میری سوچ سے بھی زیادہ مجھے مل گیا. لیکن جیسے میں نے کہا، ہر چیز کے لیے کام کرنا پڑتا ہے. یہ صرف بیٹھ کے امیدیں لگانے سے اور عام لوگوں کی طرح زندگی گزارنے سے اتنے بڑے چینجز نہیں آتے. بڑے چینجز کے لیے دل بڑا کرنا پڑتا ہے، وجود بڑا کرنا پڑتا ہے، بڑے بڑے زخم کھانے پڑتے ہیں، بڑی بڑی ناانصافیاں دیکھنی پڑتی ہیں. اور اس سب کے باوجود اپنے دل کو آپ نے نرم رکھنا ہے.
میں اگر اپنی بات کروں، میں بہت ینگ ہوں اپنی ایج کے لیے. مجھ سے میری ایج کے 35 ایئرز اولڈر لوگوں نے پتہ نہیں 60 سال 70 سال کیا کیا ان کی آئی ڈونٹ نو ایج تھی. میں نے ایسے ایسے لوگوں کی ڈیورسز رکوائی ہیں. میں نے ایسے ایسے لوگوں کو مشورے دیے ہیں. میں نے ایسے ایسے لوگ کو سوسائڈ سے واپس زندگی کی طرف لایا ہے. یہ میری ایج کا نہیں ہے اس میں کمال، میری روح کا ہے. میری روح کا ایکسپیرینس بہت زیادہ ہے. میرا دماغ بہت تیزی سے گرو کرتا ہے، اور میں ان لوگوں کے ارد گرد رہ ہی نہیں سکتی جو گرو نہ کریں. میری زندگی سے اس لیے میری زندگی میں بہت کم لوگ ہیں، نہ ہونے کے برابر. وہ وہی لوگ ہیں جو میرے ساتھ اسپیڈ پہ چل سکتے ہیں. جو بھی انسان میرے سرکل میں ہے، اگر وہ اپنے آپ کو امپروو نہیں کرتا، وہ آٹومیٹکلی میرے سرکل سے نکل جائے گا، کیونکہ یہ میرے سول کی فریکوینسی ہے. میں یہاں سب لوگوں کے لیے بہتری لے کر آئی ہوں کہ سب لوگ بہتر ہوں. اگر آپ کے لیے بہتری لکھی ہے یا آپ واقعی بہتر ہونا چاہتے ہیں تو آپ میرے ساتھ کسی نہ کسی طرح جڑے رہیں گے. لیکن جس وقت آپ اپنے پاتھ سے ہٹیں گے اور چیزوں میں پڑیں گے، آپ کا مجھ سے یہ کنیکشن بھی ویک ہوگا. اپنے بارے میں ایک بات کہنا چاہوں گی. دیکھیں، میں نے اپنی لائف میں بہت سی چیزیں دیکھی ہیں. خام خواہ کی جیلسی، نفرت، خام خواہ کی رومرز، خام خواہ کی کریکٹر اسیسینیشن، بہت کچھ. میری لائف کے ہر دور میں، چاہے وہ اسکول، کالج، یونیورسٹی، مجھے بہت زیادہ لوگوں نے ٹارگیٹ کیا فار نو ریزن. ایک ہی ریزن تھی، 2 ریزنس تھیں اس کی جو مجھے پتہ لگی. ایک تو چلے میری خوبصورتی، وہ سارا کچھ، اور میں شروع سے ڈفرینٹ تھی. میرے ارد گرد جتنے لوگ تھے وہ کہا کرتے تھے کہ آپ کسی بڑی چیز کے لیے ہیں، اور مجھے بھی پتا تھا کہ میں عام لوگوں جیسی نہیں ہوں، بہت ینگ ایج سے. اور دوسرا یہ، جب کوئی انسان، کوئی لائٹ والا انسان، روشنی والا انسان، نور والا انسان، گاڈ کے لیے کام کرنے والا انسان جب اس دنیا میں آتا ہے تو اس کو ایول اٹیک کرتا ہے، کیونکہ ایول نے اس کو اس کے پرپز میں نہیں جانے دینا ہوتا. تو جتنی زیادہ آپ کہہ لیں کہ یہ ان چیزوں کا اٹیکس میری طرف رہا ہے، اگر میں چاہتی تو میں آج بہت بٹر ہوتی، میں بہت مختلف ہوتی. لیکن اس کے باوجود اگر آپ مجھ سے بات کریں گے تو آپ کو، یا آپ میری اور ویڈیوز دیکھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ میرے اندر ایک بڑی ببلی، جالی، ہیپی، فنی، بچوں کی طرح کی میری پرسنالٹی ہے. میں نے کسی بھی چیز کو اپنے آپ پہ ہونے نہیں دیا کہ کوئی چیز مجھے میرے اس سے بدل جائے جو میں ہوں. غم کو، تکلیفوں کو، گندگی کو اپنے اوپر طاری مت ہونے دیں. اگر آپ کے پاس اور کوئی رول ماڈل نہیں ہے، میری طرف دیکھیں، میں بھی ہوں. میں نے بڑی فضول باتیں اپنے بارے میں سنی ہیں، بڑی فضول چیزیں میں نے فیس کی ہیں، اننیسیسری، جس کو کہتے ہیں نا آپ کے پیچھے لوگ پڑ جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں کہوں میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے اندر کوئی ایسی ایبلٹی ہے، کوئی ایسی چیز ہے. اسی طرح آپ بھی اپنی نیگیٹو اور ان چیزوں کو پازیٹیو اس میں بدلنا سیکھیں، روشنی کی طرف آئیں، بہتری کی طرف آئیں. مجھ سے کمٹ کریں، مجھے کامنٹ کر کے بتائیں آج سے آپ اپنی حالت بہتر کریں گے یا کریں گی. بس بہت ہو گیا. مجھے بتائیں آج آپ کا ڈے 1 ہے، آج سے آپ یہ کام کریں گے. آپ نے 3 days بعد آ کے ادھر بتائیں اب میں نے یہ کیا. 30 days بعد آ کے مجھے بتائیں میں نے اب یہ کیا. میں آپ کے ساتھ ان ٹچ رہوں گی. اپنے آپ کو بہتر کریں. یہ زندگی بڑی پریشیس ہے، اس لیے نہیں بنیں گے ہم بس وہ ہو گیا. نو، انف. بھاڑ میں جائے ہر وہ انسان جس نے آپ کو تکلیف دی. بھاڑ میں جائے ہر وہ انسان جس نے آپ کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی. بھاڑ میں جائے چاہے وہ کوئی بھی تھا. جس نے ساتھ دینا ہوتا ہے، جس نے نبھانا ہوتا ہے، وہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی نبھا لیتا ہے. جس نے نہیں دینا ہوتا اس کے پاس صرف بہانے ہوتے ہیں، بکواس ہوتی ہے اور دھوکے ہوتے ہیں جو اپنی ذات کو وہ انسان دے رہا ہوتا ہے. ان چیزوں سے باہر نکلنا سیکھیں اور میک شور کریں. اگر آپ ماضی میں کبھی کمزور تھے اور آپ کے ساتھ ظلم ہو گیا تو دوبارہ زندگی میں آپ کبھی کمزور نہ ہو.
दोबारा आपके साथ कोई कभी जुल्म ना कर सके, और अगर कोई करने की कोशिश भी करे उसका वो अशर करें कि वो याद रखें, चाहे वो आप अपनी सक्सेस से करते हैं, चाहे वो आप अपने फाइनेंसेस को बेहतर करने से करते हैं, किसी भी तरह करते हैं, लेकिन सबसे बड़ा रिवेंज आप किसी पे ले सकते हैं वो अपनी ज़ात को बेहतर करके ले सकते हैं। और एक और कहावत है, वो कहते हैं कि गिद्दड़ दा गो मंगन गया तो गिद्दड़ पहाड़ी चढ़ गया। तो जो गंदा इंसान होता है या नीच इंसान होता है उससे आप कोई बात करें तो वो उतना ही जो है ना सर पे चढ़ता है। तो ऐसे गिद्दड़ को ना पहाड़ी पे ही चढ़ा रहने दें, वो अपने उसी में मगन रहे, आप अपनी ज़िंदगी में मगन रहें। उम्मीद है आप लोगों को मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। मेरी बातें कड़वी हैं, लेकिन मेरी बातों में आप कह लें कि ये अल्फाज खून में लिपटे हुए अल्फाज हैं। ये ऐसे है जैसे मेरे अपने सीने पे किसी ने खंजर मार दिया हो। सो इस वजह से मैं तकलीफ़ से बोल उठती हूँ, इस वजह से मुझे गुस्सा आता है, इस वजह से मुझे बुरा लगता है। और एक साहिब है नीचे आके एक दिन कमेंट कर रहे थे कि पाकिस्तान में औरतों के साथ ऐसा कुछ नहीं होता, कोई जुल्म नहीं होता। तो ऐसे लोगों को क्या कहना है? तो आप अंधे हैं तो आप अंधे ही रहें, कोई बात नहीं। आपको आपका जो दिमाग है वो मुबारक, आपके साथ आप दिमाग नहीं खपा सकते और बहुत अच्छे कामों की तरफ दिमाग लगाना है। सो अपना बहुत ख्याल रखें, और अगर आपको ये बातें यूज़फुल लगी हैं या आप समझते हैं कि आपके इर्द गिर्द कोई ऐसी फ़ीमेल है या मेल है जो ऐसी चीज़ों से गुज़र रहे हैं और उनको रहनुमाई की ज़रूरत है, उनको ज़िंदगी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, तो ये वीडियो उनको शेयर करें। इस बात को अंडरस्टैंड करें कि मैं एक हीलर हूँ, मेरी एनर्जी, मेरी प्रेजेंस, मेरी आवाज़, हर चीज़ में हीलिंग एनर्जी है। चाहे आप इस चीज़ को रिकग्नाइज करें या ना करें, सबकॉन्शियसली आप हील हो रहे होते हैं जब जब आप मेरे साथ इंटरेक्ट करते हैं या कुछ भी। ये उन लोगों तक पहुंचाएं जिन लोगों को इसकी ज़रूरत है। अगर आपको अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये भी बताएं नेक्स्ट वीडियो किस पे देखना चाहेंगे, और मेरे चैनल को जितना हो सकता है लोगों के साथ शेयर करें। मेरा इस दुनिया में आने का मकसद ये है कि मेरी आवाज़ तमाम लोगों तक पहुंचे और इंसानियत बेहतर हो। लोगों के साथ, स्पेशली औरतों के साथ जो जुल्म किया जा रहा है, उस जुल्म को रोका जाए, थामा जाए। मैंने अभी तक ऐसी किसी फीमेल को नहीं देखा जो इस तरह धड़ल्ले से आके सच की बात करती हो, वो स्पिरिचुअल और वो स्पिरिचुअल हीलर हो। सो मेरा आप लोगों ने साथ देना है, मैं आप लोगों का साथ तो दे रही हूँ। सो अपना बहुत ख्याल रखें, कल मिलेंगे एक खूबसूरत वीडियो के साथ। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। दिस इज योर confident, intelligent, blunt, and brave host, Ramsha Chaudhary, signing off from London. Khuda Hafiz.